बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिन्हास सलीजन डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के हालात के ऊपर क्या बात करें। आप सब लोग सोशल मीडियाज़ तो देखते होंगे और इसके अलावा न्यूज़ भी सुनते होंगे, लेकिन मेरे ख़्याल में न्यूज़ तो बहुत कम लोग ही सुनते हैं, इसलिए कि वहाँ पे जो कुछ बताया जाता है वो एक लाइन एंड लेंथ के तहत बताया जाता है। सोशल मीडिया आज़ाद है बनिस्बत आपके जो टीवी मालकान हैं उनकी निस्बत ज़्यादा आज़ाद है, अच्छी ख़बरें मिल जाती हैं। हमने पिछली वीडियो की थी बजट के हवाले से और आपको बताया था कि इस गवर्नमेंट ने बजट की में जो प्रॉपर्टी का रियल स्टेट का जो सेक्टर है इसके ऊपर हैवी टैक्सेस जो हैं वो लगाने की बात की है। और इसके ऊपर हमें नज़र भी आ रहा है कि पहले जो विदहोल्डिंग था 2% था, उसे बढ़ा के 4% या फिर 7% करने की बात की जा रही है, जिससे रियल स्टेट के ऊपर एक और बुरा वक्त आने वाला है, क्योंकि सेल परचेज़ मज़ीद कम हो जाएगी इससे। ये सारी बातें इसलिए हो रही हैं कि आपकी जो करेंसी है, आपकी जो करेंसी की जो वैल्यू है वो बहुत कम हो चुकी है। और फिर गवर्नमेंट को IMF की जो डील है वो भी फ़ाइनल नहीं हो रही। पाकिस्तान के पास फॉरेन रिज़र्व्स नहीं है और ये सारा स्ट्रेस जो है वो जो मिडिल क्लास है, जो गरीब तबका है, उसके ऊपर पड़ रहा है। और मैं ये भी बताता चलूँ, अगर ऐसे ही हालात रहे तो कुछ अरसे बाद जो अपने आप को लोग कहते हैं कि नहीं हम मिडिल से एलीट क्लास में दाखिल हो गए हैं, तो वो दोबारा मिडिल क्लास में शामिल हो जाएंगे। ऐसे हालात बनते जा रहे हैं हमारे जो मुल्की हालात हैं, इसलिए कि यहाँ पे जो प्राइस कंट्रोल सिस्टम है वो बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह मैंने पहले भी एक दफ़ा बात की थी कि पाकिस्तान में जो रियल स्टेट सेक्टर है, जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं, पाकिस्तान में कोई ऐसा मेकनिज़म नहीं बनाया गया रियल स्टेट के हवाले से कि कोई सोसाइटी अगर लॉन्च होती है तो उसे गवर्नमेंट क्या प्राइस टैग दे कि आप इस एरिए में इस लेवल से ऊपर जो है आप, ये एक लिमिट है, इससे ऊपर आप पर मरला नहीं बेच सकते। ऐसी कोई रेगुलेशन जो है, कोई रेगुलेटरी बॉडी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से जो बेशुमार लोग हैं उनको हाथ लग जाता है और फिर सोसाइटीज़ जो हैं वो अपनी मनमानी करती हैं। आपने देखा होगा कि CDA इस्लामाबाद में आप चले जाएं, वहाँ जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं, मैं नाम नहीं लेता, अब वहाँ अगर पर मरला आप देख लें तो तकरीबन 20 लाख 25 लाख रुपया पर मरला पड़ रहा है, जो कि मैं समझता हूँ कि बहुत ही एक बड़ी रकम है। इसी तरह रावलपिंडी के गिरदनवा में देख लें तो यहाँ पे भी जो पर मरला काश पड़ रही है वो अच्छी खासी पड़ रही है। तो बेशुमार लोग पूछते हैं कि क्या ये जो सोसाइटीज़ वाले हैं ये अपनी कास्टिंग किस तरह करते हैं और पर मरला किस तरह निकालते हैं। और अक्सर आपने प्रोजेक्ट्स देखे होंगे कि उनकी कास्ट ऑफ लैंड जो है वो शामिल होती है, उसके अलावा डेवलपमेंट चार्जेस शामिल नहीं होते। और आजकल जो डेवलपमेंट हो रही है, मैं ये भी बताता चलूँ कि अगर एक प्लाट की कीमत 12 लाख रुपया है तो उसके ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस भी आलमोस्ट इसके करीब करीब ही होंगे, क्योंकि डेवलपमेंट महंगी हो चुकी है, पेट्रोल डीजल महंगा हो चुका है। इसी तरह स्टील जो है, सीमेंट जो है, ये सारी चीज़ें महंगी हो चुकी हैं। तो जिन लोगों ने भी प्लाट लिए हैं वो तैयार हैं, अगर उनकी इंस्टॉलमेंट पूरी हो चुकी है तो जब भी उनके ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस लगेंगे तो अच्छे खासे लगेंगे, वो कोई कम अमाउंट नहीं होगी, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। और जहाँ तक आपने अगर सर्वे करें, मैंने एक सर्वे किया है जिसके मुताबिक जो छोटे मोटे डीलर्स थे, इवन के बड़े भी, बेशुमार लोगों ने अपने ऑफिस का स्टाफ कम कर दिया है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ चुकी है और बेशुमार लोगों ने अपने ऑफिस खाली भी कर दिए हैं, क्योंकि इनकम है कोई नहीं है। प्रॉपर्टी का काम बहुत ना होने के बराबर है। इवन के अगर आप बहरिया टाउन में चले जाएं जहाँ पे हमारा ऑफिस भी है, वहाँ पे इस वक्त इन्वेस्टर रेट की ऊपर चीज़ें मिल रही हैं और लोग लेने के लिए तैयार नहीं हैं। यानी कि एक 2 करोड़ का प्लाट है, वो 1.25 में ऑफ़र कर रहा है बंदा, और हमें पता है कि इसकी वैल्यू 2 करोड़ है और वो 2 करोड़ में ऑफ़र कर रहा है और लेने के लिए बंदा तैयार नहीं है। इसी तरह स्प्रिंग नॉर्थ जो है, वहाँ पे आप कमर्शियल प्लाट जो है हमारे पास आए हुए हैं, अच्छे इन्वेस्टर रेट के ऊपर मिल रहे हैं, लेकिन लेने वाला कोई नहीं है। वजह कि लोगों का जो ट्रस्ट है इस गवर्नमेंट के ऊपर, इस निज़ाम के ऊपर, वो ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल सिरे से ही ख़त्म हो चुका है कि हम किस बेस के ऊपर यहाँ पे पैसा लगाएं। यहाँ तो जो गवर्नमेंट है वो महफूज नहीं है, बल्कि डैश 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 है। तो ये सूरत हाल है, जिसकी वजह से जो ओवरसीज़ हैं उन्होंने तो टोटली अपना हाथ खींच लिया, क्योंकि उन्हें ये पता है कि जो निज़ाम पाकिस्तान में चल रहा है वहाँ पैसे हम किस लिए भेजें।
وہ تو سارے لوگ کھا جائیں گے. تو اس لیے بات یہ ہے کہ جب تک کوئی ایسی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں آ جاتی جس کے اوپر پاکستان کی عوام کا اعتماد ہو، جو الیکٹ ہو کے ہے باقاعدہ الیکشن کے ذریعے، تب تک اگر آپ یہ کہیں کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں کوئی چینج آ جائے گی تو پاسبل نہیں ہے. پھر ایک اور بہت بڑا جو ڈرامہ ہے پاکستان کی مارکیٹ میں کہ آپ 50 لاکھ دیں، 20 لاکھ دیں تو آپ کو ماہانہ ہم جو ہے وہ ہائی رائز میں انویسٹمنٹ کر دیں، آپ کو ماہانہ ہم 30-40 ہزار روپیہ یا اس سے زیادہ. بعض لوگ تو کہتے ہیں جی آپ 50 لاکھ لگائیں تو ہم ماہانہ آپ کو 1-1.5 لاکھ روپیہ دیں گے. تو یہ بھی اویئر آف. بے شمار لوگ اس میں آلریڈی پھنس چکے ہیں. دیکھیں یہ جو مختلف بڑی بڑی کمپنیز ہیں، میں نام نہیں لیتا ہوں، جو ہائی رائز میں آپ کو انویسٹمنٹ کرواتی ہیں، ان کے پاس ڈفرینٹ فائنینشیل ماڈلز ہوتے ہیں جو انہوں نے بڑے بڑے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہائر کیے ہوتے ہیں، وہ ان کو بنا کے دیتے ہیں، لائک ہمارے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی طرح. تو اس طرح کے لوگ وہ ہائر کرتے ہیں اچھی پے کے اوپر، وہ ڈفرینٹ فائنینشیل ماڈلز بناتے ہیں، کیس اسٹڈیز ہوتی ہیں ان کے پاس، مختلف ویلیویشنز کرتے ہیں. تو وہ ان کو ایک فائنینشیل ماڈلز بنا کے دیتے ہیں کہ یہ ہمارا پروجیکٹ جو ہے یہ اتنے سال میں کمپلیٹ ہوگا، تو اس کے لیے ہمیں اتنا فائنانس چاہیے. تو فائنانس تو ملنے کی اور کوئی صورت نہیں ہے. وہ یہی ہے کہ وہ مارکیٹ سے فائنانسز جو ہے وہ پول اپ کرتے ہیں، گٹھا کرتے ہیں. یعنی کہ آپ سے 50 لاکھ لیا، کسی اور سے 1 کروڑ لیا، کسی اور سے 5 کروڑ لیے، کسی سے 20 لاکھ لیا، کسی سے 10 لاکھ لیا، وہ سارا پول اپ کر کے آج کل بینکس میں آپ کو پتہ ہے کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بینکس جو ہے وہ 20% سے اوپر آفر کر رہے ہیں. تو وہ کچھ پیسہ جو ہے وہ فکس ڈپازٹ میں ڈال دیتے ہیں اور اس کے اوپر بینکس انہیں اچھا خاصا ریٹرن دے رہے ہیں. تو وہ جو پیسہ آتا ہے انٹرسٹ کا، سود کا، اسی پیسے سے وہ آپ کو منتھلی پیسہ واپس کرنا شروع کر دیتے ہیں اور کچھ پیسہ جو ہے اس میں سے وہ اپنے پروجیکٹس کے اوپر لگانا شروع کر دیتے ہیں. پھر ان کی ایک اور کنڈیشن ہوتی ہے کہ وہاں پہ اگر آپ کوئی شاپ لیتے ہیں یا اپارٹمنٹ لیتے ہیں تو اس کو آپ خود رینٹ آؤٹ نہیں کر سکتے. وہ رینٹ آؤٹ بھی وہی کریں گے. اگر آپ سیل کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ انہی کے تھرو کریں گے، آپ انڈیپینڈنٹ نہیں کر سکتے. تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن میں آپ پیسہ پھنسا بیٹھتے ہیں اور بعد میں پھر پریشان ہو جاتے ہیں. تو پہلی تو بات یہ کہ سود کا نظام ہے، سود کے اوپر آپ کو یہ پیسہ واپس کرتے ہیں. تو یہ تو ہمارے دین میں جائز بھی نہیں ہے، اس لیے اس سے بچیں، اپنی اولاد کو بچائیں. کیونکہ جو بندہ سود کا پیسہ کھاتا ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کھلی جنگ ہے جو بندہ سود کے اوپر پیسہ کھاتا ہے. اگر آپ کو پتہ بھی ہے تو یہ ایک قسم کا لالچ کا ٹریپ بھی ہوتا ہے اور پھر وہ آپ کو اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن کے اوپر ہی پیسہ واپس کرتے ہیں. تو ایسی انویسٹمنٹ سے گریز کریں. ہاں فزیکلی اگر آپ کسی جگہ پلاٹ شاپ لینا چاہ رہے ہیں، فلیٹ جو فزیکلی موجود ہو اور اس کے کلی اختیارات آپ کے پاس ہوں تو وہاں ضرور اپنا پیسہ آپ لگا سکتے ہیں. تو اب یہ ایک بھائی نے سوال کیا تھا تو میں نے کہا جواب دے دوں. ایسی چیزوں سے بچیں جی. میں کسی ایسے پروجیکٹ کو ریکمینڈ نہیں کرتا ہوں جو آپ سے یہ کہے کہ آپ پیسہ دیں اور منتھلی آپ کو ریٹرن رینٹل کی شکل میں دینا شروع کر دیا جائے گا. تو یہ غلط ہے. دوسرا، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ زرعی زمین کی طرف جائیں، زرعی رقبہ خریدیں، اس میں آپ کو بہت اچھا پروفٹ مل جائے گا. اگر آپ خود ذمہ دارہ نہیں بھی کر سکتے تو آپ ٹھیکے کے اوپر دے سکتے ہیں، آپ کو اچھی خاصی سال کی انکم ہو جائے گی. اور پھر جو پنڈی کے ارد گرد رقبے ہیں وہاں وہ رقبے لینے کی کوشش کریں، کیونکہ پنڈی جو ہے وہ ایکسپینڈ کر رہا ہے ٹورڈ چکویلی والی سائڈ پہ، چونترا اور چکری والی سائڈ پہ. یہاں پہ اگر آپ را لینڈ لے لیتے ہیں تو وہ را لینڈ آپ کو پروفٹ زیادہ دے گی ایز کمپیئر ٹو آپ کسی سوسائٹی میں یا کسی ہائی رائز میں جا کے انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے ہمارے پاس ہی چکری روڈ کے اوپر میں آپ کو ویڈیو بھی بتائی تھی کہ ہمارے پاس جو ہے وہ 4 کنال اور 5 کنال کے کمرشلز جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ ان میں اپنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور اس میں آپ کو اچھا ریٹ، انویسٹر ریٹ بھی مل جائے گا. آپ وہاں پلازا بنانا چاہیں، اسکول بنانا چاہیں، کالج بنانا چاہیں، یہ تمام چیزیں وہاں پہ آپ بنا سکتے ہیں. اور ان کا سنگل آنر ہے، قبضے والی جگہ ہے، ہمارے پاس قبضہ موجود ہے، 4 دیواری ہوئی ہے. تو اس کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان پائندہ باد.